अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। पहलगाम फर्स्ट फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारतीय हुकूमत के इश्तियाल अंगेज इकदामात ने दो जौहरी ताकतों को जंग के दहाने पर ला खड़ा किया है। भारत इलाकाई तसल्लुत कायम करने के लिए पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात की नई हुदूद मुतय्यन करने की कोशिश कर रहा है। ऐसी हुदूद जिसमें भारत की पॉलिसी है कि किसी भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या कोई भी भोंडा सा बहाना बनाकर पाकिस्तान पर चढ़ दौड़े। अभी भी भारत की जानिब से इल्जाम तराशी की जा रही है कि पाकिस्तान ने 15 भारतीय शहरों पर हमला किया है, मगर पहलगाम वाक़े की तरह इधर भी कोई सबूत ना दे सके। और इसी भोंडे इल्जाम की बुनियाद पर आज भारत इजरायली साख्ता हैरब ड्रोन इस्तेमाल कर बैठा, उससे हमला आवर हुआ पाकिस्तान पे। और मोदी सरकार को लगता है कि 5 तैयारे गिरवा कर भी सुकून नहीं मिला। आज दोबारा जिस तरह से शहरी इलाकों को निशाना बनाया गया, वजीर खारजा साहब ने DGISPR के हमरा प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि ड्रोन हमले शर्मनाक, अफसोसनाक और काबिल मजम्मत है। भारत अपनी खिफत मिटाने के लिए सब कर रहा है। जो उन्होंने आज जो काम किए हैं करीबन 2 दर्जन जगह के ऊपर, वो शर्मनाक, अफसोसनाक और काबिल मुजम्मत है। गालबन अपनी खिफत मिटाने के लिए एक कॉन्कॉक्टेड स्टोरी बनाई गई कि पाकिस्तान ने कल रात फिर इंडिया के अंदर एक किस्म के अटैक्स किए हैं, उसके नतीजे में हम कर रहे हैं। व्हाट अ शेम। आज की प्रेस ब्रीफिंग में DGISPR की जानिब से ये कंफर्म किया गया कि भारतीय ड्रोन हमलों में 3 शहीद और 4 जवान समेत 6 लोग जख्मी हुए हैं। ताहम मुसल्लह अफवाज ने कामयाबी से 29 ड्रोन मार गिराए, न्यूट्रलाइज किए। DGISPR का मजीद कहना था कि हम जब अपनी मर्जी के वक्त और मर्जी की जगह पर हमला करेंगे तो गूंज पूरी दुनिया में सुनाई देगी। कि जो भी चीज पाकिस्तान की तरफ आती है उसमें हमारी बराबर नजर होती है। 29 so far drones have been neutralized. Only one managed to partially engage target जिसके लिए आया था ये, और उसमें थोड़ा सा इक्विपमेंट डैमेज हुआ है, और 4 हमारे फौजी जो भाई हैं वो उसमें जख्मी हैं। कि जब पाकिस्तान अपनी टाइम, प्लेस और अपने मीन से चूजिंग के साथ जब हमला करेगा, होल वर्ल्ड विल कम टू नो, इट्स रेवरवेशंस विल बी फेल्ट एवरीवेयर। वो नजर भी आएगा, उसकी गूंज भी सुनाई देगी। और नाज़रीन, भारत की जानिब से ये जो ड्रोन हमले किए गए हैं आज पाकिस्तान की जानिब, वो इस किस्म की कार्रवाई की तरफ आ गया है जहां पर पाकिस्तान का भी रिस्पांस आपने कुछ देर पहले प्रेस ब्रीफिंग भी सुनी। इस पर हमारा टाइम फ्रेम क्या है और इस हवाले से किस तरह का रिस्पांस जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, क्योंकि हमारी इस वक्त कौम चाहती है कि पाकिस्तान रिटेलिएट करे और भारत को उसी की तर्ज पे, उसी की जबान जो वो जबान समझता है उसी में रिस्पॉन्ड करना चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। ख्वाजा साहब, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। ख्वाजा साहब, 5 जेट्स वर डाउन्ड बाय पाकिस्तान, हमने एक ड्रोन भी उनका गिराया, एंड परहैप्स कल तक की टोन से ऐसा महसूस हो रहा था कि हुकूमत भी उसको एक सफिशिएंट एक रिस्पांस के तौर पे समझ रही थी, बिकॉज वी जस्ट रिपल्स्ड, वी डिड नॉट रिटेलिएट। बट आज के ये जो ड्रोन हमले किए गए, और बताया गया DGISPR ने भी प्रेस ब्रीफिंग में कि ये प्रोजेक्टाइल्स थे जिसमें से 29 हमने मार गिराए, एक जो है वो टारगेट को लॉक करने में बहरहाल किसी हद तक आगे बढ़ा है। अब हमारा रिस्पांस होगा क्या ख्वाजा साहब? देखें, रिस्पांस और उसकी टाइमिंग क्या होगा, और टाइमिंग जो है वो तो एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन है, वो तो मैं नहीं बता सकता। लेकिन ये जरूर है जो आपने बात की है, मैं से एग्री करता हूँ कि एक ऐसी नहज पे या ऐसी पिच पे चीजें पहुंच गई हैं और इंडिया लेके आया है कि हमारा रिस्पांस जो है अब डी एस्केलेशन नहीं बनता, हमारा रिस्पांस जो है एस्केलेशन का बनता है। ख्वाजा साहब, जहां पाकिस्तान बारहा पीस प्रपोज करते हुए नजर आया, एंड इंडिया वाज ऑलवेज एडमेंट नॉट टू बी ऑन द पाथ ऑफ पीस, पाकिस्तान अब उस ट्रैजेक्टरी पे नहीं नजर आएगा। पाकिस्तान की तरफ से रिटेलिएशन अब यकीनी है। जी बिल्कुल, अब जो हालात बन गए हैं उसमें वी हैव टू रिएक्ट। इंडिया को जो लैटिट्यूड मिला है फॉर 2 days, लैटिट्यूड तो नहीं मिला, परसों तो उनको जो है पूरी जो है पेमेंट के साथ हमने भेजा है, वापस जो है सहलाते गए हैं अपने आप को जो है, तो वो लेकिन अब ये जो आज सुबह जो एस्केलेशन हुई है वो कथित तौर पे एक्सेप्टेबल नहीं है कि आपने शहरी आबादियों की को निशाना बनाया है। ऑल ओवर पाकिस्तान, कराची से लेके जो है लाहौर तक और दिल्ली तक जो है आपने शहरी आबादी को नुकसान पहुंचाया। और हम आज भी ये बात कहेंगे कि अगर एस्केलेशन होती है, हम रिएक्ट करते हैं, we will never target citizens or common citizens
जो इसमें जो है वो अनइंटेंडेड एक विक्टिम बन जाएंगे। इसी तरह मुझे अभी किसी ने पूछा है कि बगलियार डैम को आप निशाना बनाएंगे, मैंने उस पर भी कहा है कि हम ऐसे फैसिलिटीज को निशाना नहीं बनाएंगे जिससे मैसिव किस्म की सिविलियन आबादियों को जो है तबाही का निशाना बने या उसके नतायज उठाने पड़े। तो ख्वाजा साहब, हमारे टारगेट्स पर हैं क्या? हम सिविलियंस को निशाना नहीं बनाएंगे, बट आर वी एमिंग एट मिलिट्री इंस्टॉलेशंस? डेफिनेटली जो जहां से हॉस्टिलिटी जो है वो एमिनेट हो रही है, हम उसको उसी को टारगेट करेंगे जहां से हॉस्टिलिटी एमिनेट है। हम उनके स्ट्रेटेजिक एंड मिलिट्री टारगेट्स जो हैं वो उन पे एम करेंगे इंशाल्लाह। एंड ख्वाजा साहब, हमारे पास इस हवाले से क्या मालूमात हैं कि विल दे कंटिन्यू विद दिस प्रोवोकेशन? उनकी तरफ से मजीद भी कोई इस किस्म की जो कार्रवाइयां हैं ये वो अनलीश भारत करेगा? देखें, ये जो उनकी जो वारदातों की ट्रैजेक्टरी है पिछले 3-4 दिनों में, वो तो जो आप कह रही हैं वही लगती है कि वो हर रोज चेक करता है कि ये पाकिस्तान क्या करेगा। मेरा ख्याल है चेकिंग जो है बंद हो रही है और कुछ ना कुछ जो है हम भी जो है ना उनको चेक कर लेते हैं, क्योंकि ख्वाजा साहब जो उनकी तरफ से एज अ प्रीटेक्स्ट इस्तेमाल किया जा रहा है और जो प्रेस रिलीज आई है उसमें वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत के 15 शहरों को जो है उस पर हमला किया, जिसके बाद उनको जवाब मिला कि वो इस किस्म के हमले करें ड्रोन्स के जरिए, प्रोजेक्टाइल्स के जरिए। हमने कोई हमला नहीं किया। देयर इज एब्सोल्युटली नो प्रूफ। क्या देखें, कल को मीडिया पे शोर मचाओ, हमारे मीडिया पे या इंटरनेशनल मीडिया पे या किसी मीडिया पे कि पाकिस्तान ने भारत पे अटैक किया, कल आपने सुना है? मैंने तो नहीं सुना। बिल्कुल नहीं। ये मेरा मतलब है इमेजिनरी जो है एक एक्सक्यूजेस। आई थिंक ये जो उनकी लोग जो हैं जो इस किस्म की बातें कर रहे हैं और जिस किस्म की उन्होंने पुलवामा में वारदात की है, दे आर मेंटल रिटार्ड्स। इनको तो कोई बेसिक जो कॉमन सेंस है वो भी नहीं है। इनसे वारदातें भी जो हैं, हालांकि बड़े पुराने वारदाती हैं ये, इनसे अब वारदातें भी ठीक नहीं हो रही। मोदी लेके बह गए इन्होंने, बहुत बॉन्डे तरीके से कर रहे हैं। और जो आपने कहा कि इमेजिनरी, ये समझ रहे हैं इमेजिनरी इस किस्म के हमले लोगों को बताएंगे और इमेजिनरी टेरर आउटफिट्स की बात करें ख्वाजा साहब, जो इनकी तरफ से ये हरबे हमेशा से इस्तेमाल किए गए हैं। ऑल्दो मसाजिद को जब ये टारगेट करते हैं तो कौन मसाजिद में टेरर आउटफिट्स किस तरह से हो सकती है जिसमें पब्लिक का जो है वो मुसलसल आना जाना है। बट ख्वाजा साहब, डू यू फील कि हमें इस वक्त अपनी जो डेटरेंस पैराडाइम है उसको भी रिवाइज करके एक ऐसी अब एस्टैब्लिश कर देने की जरूरत है कि ये ना मिसाइल्स और ना ही इस तरह के प्रोजेक्टाइल्स और ड्रोन्स के जरिए ये पाकिस्तान की तरफ ये बढ़ने का सोचे भी ना? बिल्कुल, मैं आपसे 100% कह रहा हूँ, इंशाल्लाह ताला इसी तरह ही हो। राइट ख्वाजा साहब, और ये भी जरूर बताइएगा कि ये जो ड्रोन से मुतालिक भी आज DGISPR भी जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता रहे थे कि 29 के करीब हमने मार गिराए और एक जो है वो बहरहाल इट मैनेज टू लॉक द टारगेट, बट ये जो वॉर हिस्टीरिया क्रिएट किया जा रहा है, ये ड्रोन्स अब एक अलार्मिंग, पाकिस्तान हाई अलर्ट पे जरूर है, एक कंफ्यूजन भी लोगों में भी जरूर है कि ये ड्रोन्स आ कैसे गए इतने डीप इनसाइड एंड इन द अर्बन सेंटर्स। देखें, एक तो ये जो मुझे इल्म है, मैं आई एम नॉट अ टेक्निकल पर्सन, कि इनकी जो है हाइट जो थी 25,000 के करीब थी। मे बी ये सम ऑफ देम वर नॉट डिटेक्टेड, और वो जब लोअर हाइट पे आए हैं तो वो जो है ना वो फिर जाके डिटेक्ट हुए हैं, फिर उनको डिस्ट्रॉय किया। राइट ख्वाजा साहब, जो एस्केलेशन की आप बात कर, 35,000 की बुलंदी के ऊपर वो फ्लाई कर सकते हैं, और ये प्रॉब्ली इजरायली टेक्नोलॉजी है। जी हैरप ड्रोन्स। जी। और हमारे पास जो एंटी ड्रोन्स जो मैकेनिज्म है दैट इज एब्सोल्युटली इन प्लेस। एब्सोल्युटली। राइट ख्वाजा साहब, एस्केलेशन दोनों साइड्स पे ये 2 हफ्ते के दौरान जो गुफ्तगू हो रही थी उसमें बार बार ये बावर कराया जा रहा था कि अगर तो एस्केलेशन की तरफ ये भारत मामलात को लेके जाएगा दैट विल बी बियॉन्ड एनीवन्स कंट्रोल। पाकिस्तान रिटेलिएट, और जो कि वो प्रोवोक इसलिए ही परहैप्स कर रहा है, आपने भी जिस तरह से कहा कि पाकिस्तान जो है उसकी तरफ से एक रिस्पॉन्स आए, एक एग्रेसिव रिस्पॉन्स आए, जो कि उसकी एक एक्ट्स ऑफ एग्रेशन क्योंकि रुक रही नहीं है, एंड देन इंडिया जो हमें एस्केलेट करते हुए दिखाई देगा। सो वेयर इज दिस ऑल गोइंग नाउ?
ہوں. آپ نے خود کہا کہ یہ اب جو تنازع ہے پاک بھارت کے درمیان یہ اب بند گلی میں جا چکا ہے, یہ اب جو کشیدگی میں کمی کی کوئی اب سپیس اور گنجائش نہیں رہی. بالکل. دیکھیں علینا, اس وقت ہم جس نہج پہ ہم پہنچ چکے ہیں اس میں تو جو ہے کوئی نہ کوئی جو ہے جو چانسز جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی فلیئر اپ ہو جائے ساری سچویشن پہ. بالکل میں واضح الفاظ میں جو ہے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو پاکستان ریسٹرینٹ اپلائی کرتا رہا ہے اب تک جو ہے وہ اٹس ناٹ ورکنگ ود انڈیا. انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی ہم نے کہا ہے وہاں پہ انویسٹیگیشن کر لیں, وہاں پہ جائے واردات پہ جا کے پلوامہ میں انویسٹیگیشن کر لیں. یہاں پہ جو کہتے ہیں کہ وہ ٹیررسٹ کیمپس ہیں, ان ٹیررسٹ کیمپس کی جو لوکیشنیں بتائیں, وہاں پہ ساری دنیا سے بندے بلا کے وہاں پہ لے جائیں. کہاں ٹیررسٹ کیمپس ہیں؟ وہ مسجدیں ہیں. مسجدیں پاکستان میں اللہ کے فضل سے اس کے گھر ہیں, وہ چپے چپے پہ ہیں پاکستان کے تھرورس میں جو ہے آباد گاہیں ہیں ہماری جو ہے, اور وہ آباد ہیں. لیکن وہاں پہ کوئی ٹریننگ دی جاتی ہے یا وہاں پہ جو ہے وہ ٹریننگ دی جا رہی ہے, ان کو بیٹل ٹریننگ دی جا رہی ہے. اس قسم کا کوئی سرے سے ہے ہی نہیں ہے. یہ مودی کی ڈرامے بازیاں ہیں, اس کی کوئی انٹرنلی وہ مائلیج کوئی اپنی گین کرنا چاہتا ہے جس کی وجہ سے سارا کچھ کر رہا ہے. اینڈ آلسو allow him to take advantage or take mileage or take dividends on our expense. رائٹ. اینڈ خواجہ صاحب دس از آلسو ویری ایویڈنٹ, کیونکہ اگر تو یہاں پہ جس طرح سے بھارت کہتا ہے کہ ٹیرر آؤٹ فٹس ہوتی تو پھر ہم فیٹف کے گرے لسٹ اور بلیک لسٹ میں نہ ہوتے, کیونکہ وی ہیو انشورڈ سم میجرز دیٹ وی ہیو ٹیکن اوور دا پاسٹ. یا ایبسلیوٹلی. یہ itself جو ہمیں نکالا گیا سے گرے لسٹ سے جو ہے وہ it is endorsement of the fact that ہمارا جو ہے ایک انٹرنیشنل ایجنسیز نے جو ہے وہ انڈورس کیا ہے کہ پاکستان کے بیہیویئر کے اوپر کوئی ایسا اسٹگما یا کوئی ایسا بلیمش نہیں ہے جس سے ان کو کوئی اس قسم کی ٹریٹمنٹ کو جو ہے وہ سامنا کرنا. اور خواجہ صاحب آپ جس طرح سے کہتے ہیں کہ بھارتی جارحیت اور بھارت کی جس طرح سے اس نے ایک فنڈنگ اور جو اسپانسر جس طرح سے کرتا ہے وہ دہشت گردوں کو پاکستان کے خلاف, چاہے وہ بی ایل اے آپریٹیوز ہو چاہے وہ ٹی ایل پی آپریٹیوز ہو, اس کے تمام ایویڈنسز بھی ہمارے پاس موجود ہے, اور بہت بلیٹنٹلی کرتا ہے, ان کے ایڈمیشنز بھی آن ریکارڈ موجود ہیں. کیا ہمارے پاس ان کے حوالے سے کہ جگہوں کی نشاندہی ہم کریں اور ایئر اسٹرائکس کرنے کا ہمارے پاس آپشن موجود ہے؟ جی میں نے یہ ریپیٹڈلی اوور لاسٹ فیو ڈیز کہا ہے کہ, اور یہ میں نے 2017 میں بھی کہا تھا واشنگٹن, میں نے وہاں پہ کہا تھا ایک USIP میں ایک انٹرویو میں کہ وی فیس انڈین اگریشن آن بوتھ سائڈس. اور ایک طرف جو ہے وہ ڈائریکٹ ہے, جو ایسٹرن سائڈ ہے, اور ویسٹرن سائڈ پہ ان کی پراکسیز لڑ رہی ہیں. یہ طالبان جو ہیں یہ ان کا کوئی نہ کسی مذہب کے ساتھ تعلق ہے, یہ انڈیا کے اسٹوج ہیں, یہ سارے ایجنٹ ہیں انڈیا کے, اور انڈیا کا ایجنٹ ہو کے ساتھ جو ہے, اور ساتھ دوسرے جو بلوچ جو ہیں وہ جتنے بھی ہیں وہ ایک انڈیا اپنے ادھر بھی جو ہے 8, 10, 15, 20 جو ہے لڑ رہا ہے. وہاں پہ تحریکیں جو ہے آزادی کی اس کے ملک میں چل رہی ہیں, اور وہ ان کو کاؤنٹر بیلنس کرنے کے لیے وہ یہاں بھی انہوں نے یہ کریٹ کیے ہوئے ہیں یہ جو ڈیمنز جو ہیں. رائٹ. خواجہ صاحب آخر میں ہماری چونکہ وزیر اعظم کی بھی مارکو روبیو سے بھی گفتگو ہوئی, اور دنیا جو ہے اور جو سارے ذمہ دار ممالک ہیں وہ تو چاہ رہے ہیں کہ معاملات ڈی اسکلیشن کی طرف جائیں, دونوں جو ہیں وہ کوآپریٹ کریں, اور ایک فیئر انکوائری انٹو پہلگام اٹیک جو کہ ہم کہتے ہیں ایک فالس فلیگ اٹیک تھا, لیکن اس کو جواز بنا کے ہم پر حملہ آور بھارت جس طرح سے ہو رہا ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس میں انٹروین کر کے کوئی ان کو باور کرائے گی؟ میرا خیال ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی has already taken cognizance of the circumstances which are developing in the subcontinent, which are actually leading towards some sort of chaos or some sort of confrontation. اس سارے میں وہ ان کو اس کو بار بار کہہ رہے ہیں, اور ہمیں جب وہ کانٹیکٹ کرتے ہیں ہم کہتے ہیں جی بالکل
बिल्कुल डी एस्केलेट करें, लेकिन उसके साथ इन्वेस्टिगेशन करें कि इसने हमारे खिलाफ क्यों एलिगेशंस लगाई हैं, उसका कोई उसका सच तो सामने आए कि वो बेबुनियाद इल्जाम लगा के टेम्परेचर इतने हाई कर दिए हैं, इकोनॉमीज जो है वो क्या कहते हैं ग्राइंडिंग हॉल्ट पे आ गई हैं और एयर स्पेसेस बंद हो गई हैं, एक सारी दुनिया में शोर मचा हुआ है कि दो एटमी ताकतें जो है वो कन्फ्रंट कर रही हैं एक दूसरे को। तो ये इस सिचुएशन में इट इज ऑब्लिगेटेड, द इंटरनेशनल कम्युनिटी इज ऑब्लिगेटेड कि इंडिया के साथ इसको पूछे इंडिया को कि क्या आप ये इस किस्म की एडवेंचरिज्म कर रहे हैं। राइट और ख्वाजा साहब आखिर में ही आई डोंट वांट टू इवन कमेंट ऑन द इंडियन मीडिया, जिस तरह से एक वॉर मॉन्गरिंग के बोर्ड में वो नजर आता है, द वे पाकिस्तानी मीडिया हैज प्लेड इट्स रोल एंड वेरी रिस्पॉन्सिबली, उस पर भी आपके मैं जरूर कमेंट चाहूंगी। एंड हाउ डू यू सी द रोल ऑफ इंटरनेशनल मीडिया इन ऑल ऑफ दिस? आपको लगता है कि एक क्लियर एक वाजे टिल्ट जो है वो नजर आ रहा है टुवर्ड्स इंडिया? मेरा नहीं ख्याल, हम भी ये जंग लड़ रहे हैं। मैं आज भी 3-4 इंटरनेशनल चैनल से बात की है, कल भी 4-5 से बात की है, परसों भी की है। कहीं कहीं टिल्ट नजर आता है, लेकिन हमारी भी आवाज जो है लोगों तक पहुंच रही है, बिल्कुल पहुंच रही है। राइट, थैंक यू सो मच ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद साहब इस वक्त हमसे गुफ्तगू कर रहे थे और जिन्होंने कहा कि बिल्कुल पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा, रिटालिएट करेगा, एस्केलेट करेगा और टाइम फ्रेम के हवाले से और किस नौइयत का होगा उस हवाले से नेचुरली दीज आर सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जो कि ज़ाहिर है पब्लिकली नहीं बताई जाएंगी, बट एक ब्रॉडर स्ट्रैटेजी के तहत पाकिस्तान फुली प्रिपेयर्ड है और मिलिट्री इंस्टॉलेशंस उनके अगरचे ज़रूर निशाने पे होंगे क्योंकि पाकिस्तान डज नॉट बिलीव इन टारगेटिंग एनी सिविलियंस ऑन आइदर साइड। इंडिया में जिस तरह से एक अप्रोच है कि वहां पर अपने भी शहरियों को निशाना बनाया जाता है, उनके खिलाफ पहलगाम जैसा वाकया करवाया जाता है, हमला किया जाता है और फिर दूसरी साइड पे पाकिस्तान को भी डिस्टेबलाइज और क्रिपल करने के लिए भारत जिस किस्म के ओछे हथकंडे और हरबे इस्तेमाल कर रहा है, कार्रवाइयां कर रहा है, ब्लेटेंट उसकी एडमिशन भी सबके सामने है, किस तरह से सेपरेटिस्ट ग्रुप्स को, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंडिंग कर रहा है, स्पॉन्सर कर रहा है, फाइनेंस कर रहा है, पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल करने के लिए वो अब बहुत वाजे हो चुका है। और एक फेक प्रीटेक्स्ट को जवाज बना के जी झूठा इल्जाम लगा के पाकिस्तान के ऊपर कि पाकिस्तान ने उनके शहरों पर हमला किया है, पाकिस्तान की शहरी आबादी को निशाना बनाया जाता है भारत की जानिब से, जिस पर इंटरनेशनल कम्युनिटी के भी हवाले से आपने गुफ्तगू सुनी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब की। और इसी के साथ ही बढ़ते हैं एक ब्रेक की तरफ, हमारे साथ रहिए। और भारत की जानिब से ये जो दर्जन भर से ज़ायद ड्रोन्स आज और उसका हमला पाकिस्तान पे करना, जिसको हमने मार गिराया बड़े बखूबी अंदाज में, लेकिन ये जो मुसलसल प्रोवोकेशन है भारत की जानिब से जो की जा रही है, तवातुर के साथ की जा रही है, पहले मिसाइल्स के जरिए फिर ड्रोन्स के जरिए शहरी आबादी को टारगेट करना, और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब का ये कहना कि अब हम रिस्पॉन्ड करेंगे क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ तक जो एक मिक्स सिग्नलिंग भी हो रही थी, एक मिक्स सिग्नल्स आ रहे थे हुकूमती कैंप्स की जानिब से, वो भी उसको भी मद्देनजर रखते हुए क्या हमने रिटालिएशन और एक एग्रेसिव रिटालिएशन जो कि उसी जबान में जो भारत को समझ आए उसके लिए क्या हम तैयार हो गए हैं, और अल्टीमेट जो अल्टीरियर मोटिव्स है भारत के वो भी क्या है। इस वक्त हमें स्टूडियोज में ज्वाइन करें एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज महमूद मलिक साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग सर, बहुत शुक्रिया। एयर मार्शल साहब, मैं ये जरूर आपसे पूछना चाहूंगी, आपने देखा कि आज जिस तरह से मोर देन 2 डजन जो ड्रोन्स के जरिए ये भारत अपने एक ऑपरेशन सिंदूर के तहत वो ये इस किस्म का हमले पाकिस्तान पे अब तवातर के साथ कर रहा है, जस्ट टू एस्टैब्लिश द फैक्ट कि वो एक इसको न्यू नॉर्मल कंसिडर कर रहे हैं, पाकिस्तान को वो पुश कर रहा है टुवर्ड्स, एंड इट हैज एक्चुअली पुश्ड अस टू अ ब्रिंक वेयर इट एक्चुअली वांट्स टू सी अ वॉर एंड इट वांट्स टू गो टुवर्ड्स एस्केलेशन। पाकिस्तान का रिस्पांस अब होना क्या चाहिए, क्योंकि अभी तक तो हमारे तरफ से डिफेंस देखा जा रहा था। जी देखिए, सबसे पहले तो हमें ये चीज़ सर्टन करनी है कि वेयर आर वी स्टैंडिंग एज ऑफ टुडे। वी आर डेफिनेटली इन ए स्टेट ऑफ वॉर, और दिस इज़ ए फुल स्पेक्ट्रम वॉर जिसके अंदर काइनेटिक एप्लीकेशन एक चीज़ है, वो अभी तक कंट्रोल्ड है, और उसका अगर आप सिर्फ हिसाब कर साथ साथ हम करते चलें तो उन्होंने परसों रात जो अटैक किया हम उसको डिटेक्ट किया हमने, और हमने उस पर रियल टाइम में रिस्पांस किया, और उस रिस्पांस के नतीजे में जो कि प्योरली हमारा एयर डिफेंस रिस्पांस था कि हमने उनके 5 कीमती जहाज़
اور ایک ڈرون اور ڈرون ان کے ہم نے گرا دیا، شوٹ ڈاؤن کیے. تو یہ تو ہو گیا ہمارا ریئل ٹائم رسپانس. اس کے بعد اب جو نیکسٹ وہ کر رہے ہیں, اچھا اس وقت جو وہ سگنلنگ تھی, وہ ساتھ ساتھ ان کا جو پریس ریلیز آیا اس میں انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے جی ہم نے تو بڑے محدود جو ہے نا جو ٹارگٹ تھے الیجڈلی اس میں ٹیرر آؤٹ فٹس وہ جس طرح سے کہہ رہے تھے سو کالڈ, دیکھیں ہم نے کوئی ملٹری ٹارگٹس تو لیے نہیں ہیں, تو اس سے یہ لگ رہا تھا کہ وہ اس کو تھوڑا ٹون ڈاؤن کرنا چاہ رہے ہیں, اینڈ پروبیبلی دیٹس دی اینڈ آف اٹ. دیٹس آلسو ریڈیکولس بیکاز ہماری مساجد کو اگر وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں, کون اس طرح سے اوپن میں میں دیکھیں میں نے وہی کہا نا, وہ ان کا ورژن یا اس کی انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہے. اس کے بعد اگلے ہی دن اب جو وہ کر رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ ناؤ وی آر ان فل اسپیکٹرم وار, جس میں کائنیٹک کے ساتھ ساتھ سائبر ڈومین میں, انفارمیشن ڈومین میں انہوں نے اس کو فردر ایسکلیشن میں چلے گئے ہیں. اور آج جو ڈرون اٹیکس ہوئے جس کے آپ نے اپنے انٹرو میں بات کی ہے, وہ یقیناً اس کے دو مقاصد ہو سکتے ہیں. پہلا فار شیور یہ ہے کہ وہ صرف ایک میسیجنگ کرنا چاہتے ہیں عوام کو کہ دیکھیے ہم آپ کے ملک کے کسی بھی کونے میں ہم جا سکتے ہیں اور آپ کا ایئر ڈیفنس سسٹم آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا. اور دوسرا جو ہے اس طرح کے جو ہوتی ہیں اس فیز میں جو کاروائیاں ہوتی ہیں اس میں ہم ایک طرح سے اس کو الیکٹرانک آرڈر آف بیٹل کو بھی سرٹن کرتے ہیں کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا رسپانس ہوتا ہے, کہاں سے اس کے اوپر ہمیں سگنیچر مل رہے ہیں, اور وہ ساری آپریشنل یا ٹیکٹیکل ڈیٹیلز ہم یہاں ڈسکس نہیں کرتے. تو اس کا بہرحال جواب تو بنتا ہے, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہماری آپشنز کیا ہیں. ہاں بٹ یہ بھی بتائیے گا سر کہ اگر ابھی یہ ڈرونز تک آ گئے ہیں اور یہ اگر آل اوور اس طرح سے یہ ٹارگٹ کرتے ہیں, ان کا نیکسٹ موو کیا ہو سکتا ہے پھر, کیونکہ یہ آپریشن ان کا جو ہے وہ سو کالڈ وہ ایک ملٹی پرانگ نظر آ رہا ہے جس میں میزائلز آتے ہیں پھر ڈرونز آتے ہیں. دیکھیے یہ ان کا جو آپریشن ہے یہ میگنیچیوڈ میں, ایپلیکیشن میں اور ٹائم لائنز میں یہ ذرا ڈران آؤٹ ہوگا, لمبا ہوگا, یہ میری رائے ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جی بالکل, اور اس لیے ہمیں اپنا بڑا کیلکولیٹڈ جو ہے اس کو ویل میجرڈ ہمیں اس پہ رسپونڈ کرنا ہے. وین یو سے ویل میجرڈ ہمارا رسپانس, ریٹالیشن آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہماری سائڈ سے, بیکاز کل تک ہم کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایز اے رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس, ہم نے تو صرف ابھی ڈیفینس کے طور پہ اپنا ایک رسپونڈ کیا ہے, وی ہیو ناٹ یٹ ریٹالیٹڈ. جی دیکھیے آرٹیکل 51 جو ہے یو این چارٹر کا, وہ ہمیں بڑا کلیئرلی یہ رائٹ دیتا ہے کہ سیلف ڈیفینس میں آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں. بس سر ہم نے تو ریٹالیٹ 2019 میں بھی نہیں کیا تھا جب ان کا جہاز آیا تھے. جی بالکل, ہم نے واپس ابھی نندن کو بھیج دیا تھا, سو ہم نے اس وقت بھی ریٹالیٹ نہیں کیا. دیکھیے ہمارا وہ جو پالیسی تھی وہ اگرچہ اس وقت کے کنٹیکسٹ میں لیٹ سے ہم اس پہ ڈسکس نہیں کرتے, وہ جو اس وقت بہتر سمجھا گیا کیا گیا, لیکن 5 years ڈاؤن دی لائن اب ہم دیکھتے ہیں ان ریٹروسپیکٹ کہ اگر وہ چیز اس کا فائدہ ہوتا تو وہ آج پھر وہ چیز ریپیٹ نہ ہو رہی ہوتی. لیکن اگر آپ کسی کی ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں نا, تو اگر اس کو وہی چیز ریلیپس ہو رئی ہے تو پھر آپ اپنا ٹریٹمنٹ بدلیں گے نا. ایبسولوٹلی. اینڈ سر ایک اور چیز بھی اسی سے کہ جب وہ ہم پہ تواتر کے ساتھ الزامات لگا رہے ہیں کہ ہمارے اوپر کہ ہم نے سیف ہیونز پرووائڈ کیے ہوئے ہیں اور ہمارے یہاں پہ ٹیرر آؤٹ فٹس تمام ہیں, although we have all the evidences of how India has been supporting and backing terrorists and training them. وہاں پہ جو ٹیرر آؤٹ فٹس جو بی ایل اے اور جو ٹی ایل پی آپریٹیوز ہیں ان کو جو ٹریننگ دی جا رہی ہے, کین وی ناٹ یوز دیز ایویڈنسز اینڈ گو فار دی ایئر اسٹرائکس؟ دیکھیے اگر ہم انہی کا یہ آرگومنٹ بائی کر لیں, although there is no similarity between کشمیر ایشو اور بلوچستان کا جو ایشو وہ نیریٹو بلڈ کرتے ہیں, لیکن اگر ہم انہی کی لاجک پہ جائیں تو وہ تو یہ مانتے ہیں کہ وہ بی ایل اے کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہ تو یہ مانتے ہیں کہ وہ پاکستان میں انسرجنسی کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو پھر ہمیں جعفر ایکسپریس کے بعد ہمیں تو اس سے بڑی سٹرائک ان پہ پہلے کر دینی چاہیے تھی نا, کیونکہ وہ انہوں نے بی ایل اے نے مانا تھا کہ ہم نے کی ہے. اس کیس میں پہلگام میں تو کسی نے ابھی تک اس کو مانا ہی نہیں کہ کس نے کی ہے, اور نہ ہی وہ ایک فیئر انویسٹیگیشنز کی طرف یہ جانا چاہتے ہیں. بٹ سر کین وی when we speak about retaliation کہ پاکستان کو اب اگریسولی رسپونڈ کرنا چاہیے کیونکہ یہ تواتر کے ساتھ یہ پرووکیشنز جاری رکھے گا, سو what do you expect Pakistan to do? Should we respond to them in a similar fashion? جی میری پرسنل یہ رائے ہے, ہم کہتے ہیں ہم سیولینز کو ٹارگٹ نہیں کریں گے. دیکھیے جی میں کوئی وار مونگرنگ اور یہ چیزیں نہیں کر رہا. سیولینز کو دیکھیے جی وہ تو نہ
ہمارا مذہب اجازت دیتا ہے، نہ ہماری نارمز اجازت دیتی ہیں، اور ہم کریں کیوں؟ دیکھیں کشمیر میں ہم کن سویلین پہ کریں گے؟ وہ تو ہمارے ہی بھائی ہیں بیچارے جو آلریڈی ظلم کا شکار ہیں. تو ہمیں جو ہے نا اپنے جس کے ہم کیپیبل ہیں، دیکھیے کیپیبلٹی ہونا ایک چیز ہے اور انٹینٹ دوسری چیز ہے. یہ دونوں مل کے نا یہ تھریٹ بنتے ہیں. اب ہمیں وہ کام کرنا ہے جس سے وہ ہمیں ایک جینون تھریٹ سمجھیں جو کہ ہم ہیں ان کے لیے. تو اس کے لیے میں تو یہ کہوں گا کہ جیو پولیٹیکل جو اس وقت سچویشن ہے، اس وقت ہمیں ایک ونڈو میسر ہے جس میں ہم جو چاہیں کر گزریں گے. دی ورلڈ وڈ ریکنسائل ود دیٹ، کیونکہ ہم حق پہ ہیں. اس وقت انوائرمنٹ اس طرح کی ہے کہ دنیا ہمیں کاشیسلی دیکھ رہی ہے، اور کچھ لوگ جن کو شاید بھارت یہ ایکسپیکٹ کرتا تھا کہ وہ آؤٹ رائٹلی ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، وہ آج آلموسٹ نیوٹرل یا بائس ٹورڈز پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان کا کیس بڑا اسٹرانگ ہے. پھر انٹرنیشنل لاز کے مطابق ایز آف ناؤ بھارت نے تقریباً 8 جو انٹرنیشنل لاز ہے ان کو وائلیٹ کیا ہوا ہے. وہ واٹر ٹریٹیز ہوں، وہ جو ہے نا انوائرمنٹ اور ایکالوجی کے لاز ہوں، Humanitarian سویلین کو ٹارگٹ کرنا، جنیوا کنونشن، برلن آرٹیکلز. تو ہمارا تو ایک بڑا اسٹرانگ کیس بنتا ہے کہ ہم دنیا کے تمام فورم پہ جا کے اپنا کیس جو ہے نا انٹرنیشنل ریگولیشن اور اس کے مطابق کریں. تو ہم اس وقت ایک ہائر پیڈسٹل پہ ہیں اور اس کو ہمیں کیپٹلائز کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ کہیں کو ہم ہیسٹلی کچھ کریں اور وہ اتنا. And they are actually waiting for it because escalation کا جو آپشن ہے اب وہ ان کے بال جو ہے کورٹ میں جا چکی ہے. Because if we retaliate they are going to escalate. Let them. دیکھیے وہ جو کریں گے اس کے اوپر تو ہمارا اختیار نہیں ہے نا. جو ہمیں کرنا چاہیے وہ ہمارا اختیار ہے، ہمیں اس کو سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. اور ہمیں اپنے میرا خیال ہے رائٹ فلی ہماری قوم، ہمارے لوگ وہ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں کہ where do we stand. مطلب ہمارے پاس جب سب کچھ ہے. بٹ سر آپ تب بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی کائنیٹک ایکشن کے طور پہ ہم ایک رسپانس نہیں دیں گے اور ہم ڈپلومیٹک آپشنز کوئی بروئے کار لائیں؟ جی میرا نہیں خیال. جی دیکھیں الٹیمیٹلی ہمیں ایک چیز سمجھ جانی چاہیے کہ ہم انٹلیکچولی 2 ڈفرینٹ ڈومین میں ہیں. پاکستان کہتا ہے کہ جی ہمیں اپنے مسئلے، سب سے بڑا مسئلہ آف کورس کشمیر ہے، اس کو ریزالو کرنا چاہیے. بھارت جو ہے اس کو مینیج کر رہا ہے. تو ریزولوشن اور مینجمنٹ کی ڈائنامکس ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو ہمیں یہ توقع رکھنا کہ یہ مسئلہ وہ ریزولوشن کی طرف جائیں گے، وہ ان کو سوٹ ہی نہیں کرتا نا، ان کو سٹیٹس کو سوٹ کرتا ہے. تو اس لیے ہمیں اس کو مینیج کرنا ہے، اور جب ہم نے مینیج کرنا ہے تو مینیج پھر ہم کائنیٹک اپلیکیشن سے کریں گے. ہم جس کے لیے ہم نے اتھارٹی دے بھی دی ہے آرم فورسز کو، جو ٹائم اینڈ پلیس جو ہے وہ اب وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کب کرنا ہے. جی میں کہتا ہوں جی اتھارٹی ہے ہمارا تو. فورسز ہم کیوں فورسز بناتے ہیں، فورسز کی فورس ڈیولپمنٹ کیوں کرتے ہیں؟ وہ مینڈیٹ تو ہمیں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان دیتا ہے، اور حالات جو ہیں وہ اس کو ڈکٹیٹ کرتے ہیں کہ اس کو ہم نے استعمال کیسے کرنا ہے. ایبسلیوٹلی. بٹ سر یہ بھی بتائیے گا کہ ڈیٹرنس جو پیراڈائم ہے اس کو کس حد تک اب ریوائز ہونے کی ضرورت ہے کہ بھارت اب جو کہ تواتر کے ساتھ اب یہ میزائلز اور ڈرونز کی طرف اب آ گیا ہے، تو وہ یہ سوچے بھی نہ کہ ہم ایسا ایک ڈیٹرنس پیراڈائم جو ہے وہ کریٹ کر دیں کہ وہ بالکل اب آگ اٹھا کے بھی اب مطلب میں یہ چاہوں گا جی if I was the doctor to treat this a madman in Delhi I would recommend کہ ہمیں جو ہے نا اپنی پرسکرپشن چینج کرنی چاہیے، اور کم از کم ایسی دوائی ان کو دیں کہ وہ کم از کم یہ جو وقفہ بڑھ جائے دورے پڑھنے کا نا، ان کو ہر 5 سال بعد ان کو جو یہ دوبارہ وہی پلے بک نکالتے ہیں اور وہی دورے ان کو پڑھنے شروع ہو جاتے ہیں. تو کم از کم 10 سال تک جائے تاکہ ہم 10 سال آرام سے اپنی ڈیولپمنٹ پہ اور دوسری چیزوں پہ توجہ دے سکیں. But you clearly know that they want to cripple Pakistan. مطلب ان کا جو موٹیو ہے that is to destabilize or cripple Pakistan again, not just destabilizing. دیکھیے جی اس ریجن نیلم جھیلم پروجیکٹ کو، پانی کو روک دینا، نیلم جھیلم کو وہ دیکھیے ان اس وقت RSS مائنڈ سیٹ کیا ہے. وہ اپنے آپ کو اس ریجن میں سمجھتے ہیں کہ وہ اس ریجن کی منی سپر پاور ہیں، اسپائرنگ ٹو بی اے سپر پاور. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا مقابلہ چین سے ہے، ٹھیک ہے نا. دیکھیے انہوں نے کیریئر گروپ لے لیا. کیریئر پاکستان کے خلاف تو نہیں لیا، پاکستان کے خلاف تو جنگ ہوتی ہے تو وہ اٹھا کے اس کو جو ہے نا وہ سرنگا پٹم لے جاتے ہیں. وہ تھیٹر سے ہی اتنی دور لے جاتے ہیں کہ ہماری سب میرین جو ہے نا اس کو کچھ ہفتے وہاں پہنچنے میں لگیں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر وہ اس تھیٹر میں رہے تو وہ تباہ ہو جائے گی. تو انہوں نے کس لیے لیا ہے؟ بیکاز وہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ایک بڑی نیوی ہے، وہ پاور پروجیکشن اپنی دکھانا چاہتے ہیں.
تو یہ ان کی امبیشنز ہیں. باقی ساری اسٹیٹس جو ہیں سارک کی جو اس نیبرنگ, اگرچہ سب کے ساتھ ان کے مسائل ہیں, بٹ دے آر اس کائنڈ آف کمپلائنٹ اسٹیٹ. وہ بیچارے ان کو کوئی تھریٹ پوز نہیں کرتے. تو ان کی آنکھ میں تو ایک ہی کانٹا ہے نا جو 1947 کا چبھ رہا ہے. تو پھر اور ہم کبھی ایک کمپلائنٹ اسٹیٹ بن نہیں سکتے. ہمارا سائز مختلف ہو سکتا ہے, ہمارے جو ہے نا لوگ مختلف ہو سکتے ہیں, لیکن ہم ایک سورن اسٹیٹ ہیں. وی ہیو the largest, one of the largest army in the world. We are a nuclear power. Absolutely. اور ہم self reliant ہیں ڈیفینس کیپیبلٹی میں. تو ہمیں کس چیز کا ڈر ہے؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہماری عوام ہمارے پیچھے کھڑی ہے, اللہ کا فضل ہمارے ساتھ ہے, اور ہمیں کیا چاہیے؟ تو میرا خیال ہے ہمیں یہ جو ونڈو اویلیبل ہے اس کے اندر we should treat them well, تاکہ وہ دوبارہ جو ہے نا کم از کم اگلے 10 سال جو ہے نا آرام سے گزر جائیں. تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ اس. بہت شکریہ. اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو آن دا شو. اعجاز محمود ملک صاحب مارشل ریٹائرڈ اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے, اور اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ایک بریک کی طرف. اور ناظرین اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف, سربراہ تھنک ٹینک پی ٹی آئی کے رؤف حسن صاحب, آلدو ہی نیڈز نو انٹروڈکشن. رؤف صاحب السلام علیکم, تھینک یو فار جوائننگ اس. بہت شکریہ. رؤف صاحب تھینک یو. آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ 48 سے یہ 45 گھنٹوں میں جس قسم کی صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے, بھارت کی جانب سے جو آپریشن کیا جا رہا ہے وہ ایک ملٹی پرونگڈ آپریشن نظر آتا ہے. باقاعدہ طور پہ پہلے میزائلز سے حملہ کیا گیا, اب ڈرونز سے جو ہے وہ پاکستان کے اربن سینٹرز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. آلدو ہم نے کہا کہ ہم نے ڈرونز جو ہے وہ بڑے سکسیسفلی مار گرائے ہیں, بٹ آئی جسٹ کیم اکراس یور ٹویٹ ویئر یو سیڈ اینڈ یو ریزڈ کویسچنز ریگارڈنگ دی کیپیسٹی آف دس گورنمنٹ. آپ نے کہا کہ ان کا کوئی نیشنل نیریٹو نہیں نظر آ رہا, اینڈ ہاؤ آر وی ٹو ریسپونڈ ٹو دس انپرووکڈ ایگریشن. گزشتہ روز ہی رؤف صاحب, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تو فلور آف دا ہاؤس آپ لوگ کو اپنے چیمبر میں آنے کی دعوت دی تھی, اور وہ ایک یونٹی, ایک یونیفائڈ رسپانس جو جانا چاہیے, آواز جو جانی چاہیے دنیا بھر میں, اس کے لیے بظاہر نظر آیا کہ وہ بڑے پازیٹیولی انہوں نے آپ کی طرف یہ ایک جیسچر تھرو کیا تھا. بٹ آپ کی ٹویٹ سے تو لگ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف از ناٹ ولنگ ٹو کیٹر, آلدو گوہر صاحب سیڈ اینڈ کنسیڈرڈ اٹ ویری پازیٹیو جیسچر فرام دا پرائم منسٹر. تھینک یو علینا. دیکھیے 2-3 باتیں ہیں آپ کے سوال میں, 2-3 مختلف ایلیمنٹس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم نے پہلے دن سے کنسسٹنٹلی کنڈیم کیا ہے انڈین ایگریشن جو ہے پاکستان کے بارے میں, اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جی ایک ملٹی پرونگڈ, ایک ملٹی اسٹریٹجی قسم کا اسالٹ اس وقت پاکستان کے اوپر ہو رہا ہے, اور ساری قوم کو یکجا ہو کے اس ایگریشن کا مقابلہ کرنا چاہیے. اس بارے میں تو کوئی نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج ہمارے چیف منسٹر صاحب جو ہیں کے پی کے, وہ جب خان صاحب کو ملنے گئے ہیں ان کی گائیڈنس دینے کے لیے, تو ان کو نہیں ملنے دیا گیا. آپ دیکھ لیجئے اس کے فوٹیج نکال کے دیکھ لیجئے. تو یہ پرائم منسٹر صاحب کا فلور آف دی ہاؤس کے اوپر کہنا کہ یہ آپ ہماری میرے چیمبر میں آئیے, یہ کیجئے, وہ کیجئے, فرینکلی اٹ از ٹوٹلی میننگ لیس. یہ ان کو کیا ڈر کیا ہے کہ کیوں خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں کیوں 8 ہفتے سے بند کی ہوئی ہیں, یہ بتائیے نا. ہم نے انہیں سے گائیڈنس دینی ہے نا, ہم نے تو ان کو مل کے ہی ان سے پوچھنا ہے کہ جی کس طریقے سے ہم اس کو آگے لے کے چلے. اور دوسری بات ہے, کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ اس سٹیج کے اوپر, اس کرٹیکل جنکچر کے اوپر جہاں پاکستان کھڑا ہے, خان صاحب جو ہیں جو 2019 میں انہوں نے فرنٹ سے اس انڈیا کے خلاف جو انڈیا نے جو ایگریشن کیا تھا اس کو ہم نے کمبیٹ کیا تھا, اور انڈیا برین اوے ود بروسڈ نوز. کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ ان کو بھی جو ڈسکشنز ہیں, جو انٹریکشنز ہیں, ان میں شریک کیا جاتا؟ کیا خوف ہے؟ اگر یہ چاہتے کہ یونٹی ہو, اگر یہ چاہتے کہ یونینیمٹی ہو, اگر یہ چاہتے کہ ملک اکٹھا ہو کے لڑے, عوام تو اس ملک کے خان کے ساتھ کھڑے ہیں نا, اور اس نے کہا ہے کہ ہم پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ تو اس کا بڑا پن ہے, یہ اس کی جنروسٹی ہے, اس نے یہ کہا ہے. لیکن ہم سب اکٹھے ہیں ریاست پاکستان کے پیچھے اور پاکستان کی فوج کے پیچھے. لیکن جو ایک میں کیا کہنا چاہیے, اس حکومت کو کس نام سے یاد کیا جائے, یہ ایک ایبریشن ہے, یہ ایک چوروں ڈاکوؤں کا ٹولہ جو کہ اس ملک کے اوپر امپوز کیا گیا ہے. ان کے ساتھ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا, اور اس کرٹیکل جنکچر کے اوپر بھی اس ملک کو لیڈرشپ کی ضرورت ہے. اور آپ کی جماعت کی جو انسسٹنس ہے آن کالنگ این اے پی سی, گورنمنٹ تو بہرحال اس حوالے سے سنجیدہ نہیں نظر آتی. وہ اے پی سی بلانے کے حوالے سے تو کوئی ایسا اشارہ اب تک تاحال نہیں دیا گیا ان کی جانب سے. تو اس سے کیا اخذ کیا جائے کہ عمران خان صاحب اور آپ کے دیگر جو لیڈران ہیں ان کی ریلیز کے حوالے سے جو امیدیں تھیں, جو ہوپس تھیں, جو بھی وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں کیونکہ اے پی سی نہیں بلائی جائے گی؟
देखिए मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाने की वजह क्या थी, हमारा रैशनल क्या है? देखिए ये जो इन्होंने ब्रीफिंग दी है, ब्रीफिंग होती है एक तरफा, वो हमें बताते हैं ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है। ये मसले का हल नहीं है। मसले का हल सिर्फ और सिर्फ मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस है, जहाँ के टू वे ट्रैक होता है। आप लोगों की इनपुट लेते हैं, तमाम सियासी जमातों के सरबराहान या उनके लीडरान वहां बैठे होते हैं, और वो आप उनकी इनपुट लेते हैं, और इस एक कंसल्टेटिव प्रोसेस के ये एक यूनानिमस किस्म का एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया जाता है, जैसे कि नेशनल इलेक्शन प्लान हुआ था। और जैसे कि आपने जब ये मामला शुरू हुए हैं इंडिया की तरफ से, तो सबसे पहले काम उन्होंने यही किया कि मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस की है। उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी। तो रऊफ साहब, जब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने ये ऑफर दी कि चेंबर में आ जाइए, तो क्यों नहीं गौर साहब या कोई भी और पार्लियामानी लीडर जाके ये टेबल कर सका, या करने का कोई इंटेंशन रखा जा रहा है? देखिए हमने स्पीकर के चैम्बर में भी जाके मसावकात देख लिया है, इनके पास ये बिल्कुल टोटली इनकी कोई कहने और करने में तजाद इतने ज्यादा है कि मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता हूँ। ये एक जोकर्स है, इट्स अ बंच ऑफ जोकर्स बेसिकली हु हैव बीन इम्पोज्ड ऑन द कंट्री। आई एम सॉरी आई एम सेइंग दिस, बट दिस इज कमिंग फ्रॉम विद इन मी, बट दे आर एक्टिंग लाइक। आप देखिए इस मुल्क के डिफेंस मिनिस्टर के आपने देखे इंटरेक्शन। पहले उसने कंसीड किया जी कि हाँ हम 30 साल से स्पॉन्सर कर रहे हैं टेररिज्म को, अमेरिका के लिए और बाकी वेस्टर्न कंट्रीज के लिए। उसके बाद कल बैठे हुए उन्होंने एक और इंटरेक्शन में, इंटरनेशनल मीडिया के इंटरेक्शन में उन्होंने कहा जी कि हमने हमने ये किया है, वो किया, 5 जहाज गिरा दिए, ये किया। उन्होंने कहा जी कि आपके पास क्या सबूत है? कहते हैं जी सोशल मीडिया के ऊपर न्यूज आ रही। I mean, can you imagine the defense minister of a country behaving that irresponsibly? बट रऊफ साहब, अब ये कहते हैं आप मुझे चाहेंगे कि मैं बिलीव करूं कि ये सीरियस है। उसके बाद राणा सरार साहब ने क्या कहा है? उन्होंने कहा है जी कि हमने तो रिटेलिएट कर लिया है, और अब हम नहीं रिटेलिएट और करेंगे अगर इंडिया भी ना इसको एस्केलेट करे। नहीं, लेकिन भारत की तरफ से तो प्रोवोकेशन जो है वो एक सेकंड एनएससी की मीटिंग करते हैं, आप अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को एम्पावर करते हैं कि वो अपना वक्त, अपना टाइम और अपने तरीके से जो है वो काउंटर अटैक करें, और उसी दोपहर को आपके राणा सना साहब जो एडवाइजर है प्राइम मिनिस्टर के, वो कहते हैं जी कि हम तो अब रिटेलिएट नहीं करेंगे। बट रऊफ साहब, बट दिस कुड बी पार्ट ऑफ दिस आल्सो कुड बी अ पार्ट ऑफ अ ब्रॉडर स्ट्रेटजी। What broader strategy? शायद जो दुश्मन है उसको कंफ्यूज करना चाह रहे हो कि हम कुछ नहीं करेंगे, ऑल्दो इससे वो तो लगता है वो तो करता जा रहा है, उसने तो अपना जो काम है वो कर रहा है, वो तो कल भी किया। तो उसने आप नहीं समझते कि इस मुश्किल घड़ी में जहां पर पूरे पाकिस्तान की जो एक आवाज जो है वो, और एक यूनाइटेड एक पाकिस्तान होने का, एक यकजहती का पैगाम जाना चाहिए, उसके लिए पीटीआई कैन प्ले अ वेरी इंटीग्रल रोल। तो पीटीआई आप क्यों ओके एग्रीड, ठीक है, लेकिन हम तो वो रोल प्ले करना भी चाहते हैं ना, और उसका फंडामेंटल नीड जो है कि हमारी खान साहब से मुलाकात कराई जाए। क्या चीज है जो माने हैं? क्यों नहीं मुलाकात करने देते? क्या डर है? क्या खौफ है? मुझे समझाइए ना, मैं समझना चाहता हूं। देखिए एक जो प्रिजनर है उसके भी अपने हकूक हैं, उसके आईनी हकूक हैं, उसके जेल के हकूक हैं, कोर्ट ऑर्डर्स मौजूद हैं। तो क्या वजह है कि खान साहब से मुलाकात जो है वो उसका खौफ इस तरीके से तारी है इनके ऊपर के पता नहीं इनकी वो टांगे कांपने लग पड़ती है कि जी खान साहब से मुलाकात हो जाएगी तो पता नहीं क्या हो जाएगा। राइट रऊफ साहब, मुझे तो समझ नहीं आ रही है, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इट्स अ बंच ऑफ जोकर्स बेसिक। मतलब आज पहली दफा मैं अनसर्टन फील कर रहा हूं। पहले भी इस मुल्क में इसके ऊपर एग्रेशन हुए, पहले भी हम लोगों ने लड़ाइयां लड़ी, लेकिन कभी इतना अनसर्टन इंसान ने फील नहीं किया जितना कि आज इस मौके के ऊपर मेरे जैसा शख्स जो इन चीजों को जानता है वो अनसर्टन फील कर रहा है, स्टैंडिंग बिहाइंड दिस बंच ऑफ जोकर्स हु रूलिंग द कंट्री टुडे। No, but then you also need to have full faith in our armed forces, Rauf साहब, जिनको अथॉरिटी दी गई है, जिनके पास तमाम अथॉरिटी लाई करती है, and we will obviously respond because we've just exercised our right to defense. We've not really retaliated. अलीना देखिए दो पार्ट्स होते हैं एक लड़ाई के। ये बहुत पुरानी कहानी है और ये बार बार इसी को प्रैक्टिस किया गया है। एक होती है मैदान जंग की लड़ाई और एक होती है ऑप्टिक्स की लड़ाई। हम पाकिस्तान की फौज के पीछे खड़े हैं, साथ खड़े हैं, राइट? लेकिन ये लड़ाई दो महाजों के ऊपर लड़ी कहानी। मैदान जंग में जो पाकिस्तान की फौज करेगी और दूसरा ऑप्टिक्स के मैदान में। और अब जो ऑप्टिक्स ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ये जो जोकर्स हैं, वो ऑप्टिक्स जो है वो पॉजिटिव नहीं है। इनको पता ही नहीं
इनको सब मुझे ये बताइए आप, एक चीज अलीना मैं पूछना चाहता हूँ, जी, जी। वेयर इज नवाज शरीफ? क्या उसकी कोई स्टेटमेंट आई है अभी तक? वेयर इज आसिफ अली जरदारी? क्या उसकी कोई स्टेटमेंट आई है अभी तक? क्या ये लीडरशिप होती है? आपको याद है 2019 खान सामने खड़ा था, कॉलोसल प्रेजेंस, वो सामने खड़ा था, लीड किया, वी विल नॉट थिंक वी विल एक्ट, ही एक्टेड, इंडिया रिट्रीटेड विद अ ब्रूस्ड नोज. Where is this leadership? Can I see them? No, I can't. कहां चुपके बैठे हुए हैं? किस बिल में घुसे हुए हैं? सामने आए ना, लीड करें कौम को. हम चाहेंगे कि ये लीड करे, डायरेक्शन दें, कॉन्फिडेंस दें, क्या कर रहे हैं बताएं हमें, हम इनके, ताकि हम इनको सपोर्ट करें. हम पाकिस्तान की अफवाज के साथ, हम रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे. लेकिन जो ऑप्टिक्स की लड़ाई है वो हम हार रहे हैं. राइट, थैंक यू सो मच रऊफ साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस. इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.